बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मौजूदा मुआशी सूरत हाल के हवाले से आज मैं आपसे दो इश्यूज़ के ऊपर बात करूँगा जो दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। पहले तो हम बात करेंगे तेल की कीमतों में होने वाला इजाफा और इसका ताल्लुक पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट होने से, और दूसरी बात हम करेंगे जो बात अमूमी तौर पे कही जाती है कि मुश्किल फ़ैसले बिलाखिर हुकूमत लेना शुरू हो गई है और इन मुश्किल फ़ैसलों की वजह से ही हम डिफ़ॉल्ट से बच सकते हैं, वरना कोई चांस नहीं। तो शुरू करते हैं बात तेल की कीमतों के हवाले से। मौजूदा हुकूमत इक़्तिदार में आने से पहले ही इस बात के ऊपर अपनी राय दे चुकी थी कि इमरान खान का जो फैसला था तेल की कीमतों को मुंजमद करने का, बिजली की कीमत को कम करने का, वो गलत फैसला था और पाकिस्तान इस तरह सस्टेन नहीं कर सकता। इसके बाद ये हुकूमत में आ गए और हुकूमत में आने के बाद इन्हें 2 या 3 अहम मौके मिले जब ये चाहते तो उस तेल की कीमत को ठीक कर सकते थे। ठीक मतलब जैसे ये चाहते थे, लेकिन इन्होंने तेल की कीमत नहीं बढ़ाई और कहते यही रहे कि नहीं ये बढ़ानी चाहिए, लेकिन इमरान खान हमें नहीं बढ़ाने दे रहा। इसके बाद ये हुआ कि इन्होंने बहुत जल्दी से 3 हिस्सों में करके अब तक तकरीबन 84 रुपए पेट्रोल की कीमत में इजाफा कर दिया है। लगभग इतना ही इजाफा डीजल की कीमत में भी किया है, बिजली की कीमत में भी इजाफा कर दिया गया है, लेकिन सेल्स टैक्स और पेट्रोलियम लेवी अभी वसूल करना बाकी है। तो मजीद इजाफे के लिए तैयार हो जाए। जो हुकूमत के हिमायती हैं, जो इस फैसले का दिफा कर रहे हैं, वो ये कहते हैं कि ये फैसला नागुज़ीर था, वरना हम डिफ़ॉल्ट हो जाते हैं। मेरा एक तालिब इल्माना सा छोटा सा सवाल है और इसी बात के ऊपर मैं आपसे भी गुजारिश करूंगा कि आप भी गौर खोज कीजिएगा और अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा कि तेल की, बिजली की, गैस की कीमतों में इस कदर इजाफे के बाद आम पाकिस्तानियों की कुव्वत खरीद कितनी बाकी रह गई है। क्या इस कदर कम कुव्वत खरीद के साथ और अवाम पर इतना ज़्यादा बोझ लादने के बाद मुल्क को कोई चीज़ डिफ़ॉल्ट से बचा सकती है? क्या हमारे मुल्क में इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस उसी तरह हो सकेंगी? क्या लोग अपनी रोज़मर्रा इस्तेमाल की ज़रूरी अशिया खरीद सकेंगे? कितने लोग हैं जो ऐसा नहीं कर सकेंगे? और जब एक बहुत बड़ी तादाद है जो ऐसा नहीं कर सकेगी, तो क्या फिर मुल्क का डिफ़ॉल्ट होने में कोई कसर बाकी रह जाएगी? मेरा ख्याल है तेल की कीमतों में, बिजली की कीमतों में यूं अंधाधुंध इजाफा आपके लिए डिफ़ॉल्ट करने की एक परफेक्ट रेसिपी है जो लाजमी तौर पर आपको डिफ़ॉल्ट तक ले जाएगी। बल्कि बल्कि अगर आप आजकल अखबारात पढ़ रहे हैं तो अखबारात में वाज़े तौर पर रिपोर्ट हो रहा है कि इंटरबैंक मार्केट के पास डॉलर्स ख़त्म हो गए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हम तकरीबन डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं। इसी तरह आप पढ़ चुके होंगे कि इंपोर्ट्स की पेमेंट्स का इस वक्त बहुत बड़ा इशू आया हुआ है और स्टेट बैंक बैंकों को ऐसी एलसीज को आगे फॉरवर्ड करने से मना कर रहा है, यानी हम अमली तौर पर डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं। जो रही सही कसर बाकी है, मेरा ख्याल है पेट्रोलियम मसनूआत में, बिजली की कीमतों में मौजूदा इजाफा उसको कर देगा। तो हमारे पास ऑप्शन क्या है? हमारे पास ऑप्शन एक ही है, किसी तरह हम दुनिया से सस्ता तेल खरीदें, जैसे भारत खरीद रहा है, श्रीलंका खरीद रहा है, जैसे बांग्लादेश खरीद रहा है, जैसे खुद मगरिब खरीद रहा है, और हम अपनी मईशत को और इस आवाम को महंगाई की इस चक्की में पिसने से बचा लें, वगरना डिफ़ॉल्ट यकीनी है। इसी के साथ साथ एक ये बात भी कही जाती है कि बिलाखिर हुकूमत वो मुश्किल फैसले करना शुरू हो गई है जिनसे ये हिचकिचा रहे थे। ये मुश्किल फैसले बहुत नागुज़ीर हैं। इन मुश्किल फैसलों की वजह से ही हम डिफ़ॉल्ट से बच सकते हैं। मेरा यहाँ पे सिर्फ एक ही सवाल है, क्या ये फैसला मुश्किल है कि इस चीज़ की कीमत बढ़ा दो, इस चीज़ की कीमत बढ़ा दो, इस चीज़ की कीमत बढ़ा दो, जबकि मैंने उस चीज़ के पैसे पे ही ना करने हो? मैं अगर फैसला साज हूँ, मुझे पेट्रोल फ्री का मिल रहा है, मुझे बिजली फ्री की मिल रही है, मुझे गैस फ्री की मिल रही है, मेरे लिए उसकी कीमत में इजाफा करना कौन सा बड़ा मसला है? ये कौन सा मुश्किल फैसला?
مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ ہمارا میڈیا، ہمارے دانشور، ہمارا ہر بندہ جی یہ بڑے مشکل فیصلے تب ہوتے ہیں جب ان فیصلوں کے اثرات آپ کے اوپر پڑ رہے ہیں، آپ کے خاندان کے اوپر پڑ رہے ہیں، وہ فیصلے مشکل ہوتے ہیں۔ وہ فیصلے مشکل ہوتے ہیں جس سے کسی طاقتور طبقات کے مفادات کے اوپر ضرب لگ رہی ہو، اور وہی فیصلے ہم نہیں کر رہے، اور پچھلے ایک عرصے سے نہیں کر رہے، اسی لیے ہم اس حال کو پہنچے ہوئے ہیں۔ مثال کے طور پہ گورنمنٹ اور حکومت کے مختلف محکموں کے پاس بہت زیادہ زمین ہے۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی حکومت نے یا ان محکموں نے اس کے اوپر کاشتکاری کرنی ہے، ذمہ داری کرنی ہے، کیا کرنا ہے؟ آپ اس زمین کو ان محکموں سے لیں، اس کی اوپن آکشن کریں، اس کو پرائیویٹ سیکٹر کو دیں، وہ اس کو اپنے کام میں لے کے آئے۔ وہ کام میں لے کے آئے گا، آپ کی جی ڈی پی بڑھے گی، لوگوں کو نوکریاں ملیں گی، کاروبار پھلے پھولے گا، ملک کا فائدہ ہوگا۔ لیکن اس سے نقصان ہوگا ان طبقات کا جو یا تو ان زمینوں پر قبضہ کرتے ہیں یا کسی اور طرح سے ان زمینوں سے، ان پلاٹوں سے مفاد اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ نے سنا ہی ہوگا لاہور کے اندر 4-5 سال پہلے لبرٹی، گلبرگ اور وادت روڈ جیسی زبردست لوکیشنز کے اوپر پیٹرول پمپس کتنے کم نرخوں پر ٹھیکے پر دیے گئے تھے، اور وہ کوئی اوپن آکشن نہیں ہوئی تھی۔ حکومت نے اپنے کچھ دوستوں کو نوازنے کے لیے ایسا کیا۔ اگر حکومت کے پاس لینڈ نہیں ہوگی اور یہ ساری پرائیویٹ سیکٹر کے پاس ہوگی تو حکومت کسی کو اس طرح نہیں نواز سکے گی۔ ججز کو، جرنیلز کو، سیاستدانوں کو، بیوروکریٹس کو پلاٹس نہیں ملیں گے، ان کے مفادات کے اوپر ضرب پڑے گی۔ یہ ہے مشکل فیصلہ۔ دوسرا مشکل فیصلہ ہے کہ تمام ملازمین کی سیلریز کو مانیٹائز کیا جائے، یعنی ان کو جو مختلف مراعات دی جاتی ہیں ان مراعات کو ختم کر کے ان کی جگہ انہیں ایک بہت اچھی، بہت تکڑی، بہت زیادہ سیلری دی جائے، لیکن وہ سیلری مانیٹری سیلری ہو۔ اس سے کیا ہوگا؟ مثال کے طور پر ایک شخص کو اس کی 80,000 90,000 روپے تنخواہ ہے، لیکن اس کو ایک کنال کا 1.5 کنال کا گھر ملا ہوا ہے، اس کو 4 ملازم ملے ہوئے ہیں، اور اسی طرح اس کو 2 گاڑیاں ملی ہوئی ہیں۔ اس کی بجائے کیا ہی اچھا ہو کہ اس کو آپ 5 سے 6 لاکھ روپے تنخواہ دے دیں، لیکن اس کے ساتھ دیگر مراعات ختم کر دیں۔ ہوگا کیا؟ اب جس شخص کو 80,000 90,000 1 لاکھ روپے تنخواہ مل رہی ہے، وہ اپنے بچوں کو اچھے سکول میں پڑھانا چاہے، اپنا مناسب لیونگ سٹینڈرڈ رکھنا چاہے، تو اس کے لیے اپنی اس تنخواہ میں یہ سب کچھ کرنا مشکل ہوگا۔ نتیجتاً کیا کرے گا کہ وہ بھی نہ چاہتے ہوئے بھی رشوت یا دوسرے ذرائع کی طرف جائے گا۔ اگر آپ اسے ایک تکڑی ہینڈسم مانیٹری سیلری دے دیں گے تو اب اس کے اپنے ہاتھ میں ہوگا کہ وہ 4 ملازمین کی بجائے 1 یا 2 ملازم رکھ لے، وہ 1.5 کنال کے گھر کی بجائے 5 یا 10 مرلے کا گھر لے لے، فلیٹ لے لے، وہاں پہ وہ رہنا شروع کر دے، لیکن اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دلوا لے، اپنے لیونگ سٹینڈرڈ کو بہتر بنا لے، اور یہ سب کچھ اس کی تنخواہ کے اندر ہی ممکن ہو۔ یہ مشکل فیصلہ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ سرکاری زمینیں آپ اس طرح سے اور سرکاری رہائش گاہیں اور مراعات رشوت کے طور پہ دے دیتے ہیں، اس کے بعد ملازمین کو کھلی چھٹی دے دی جاتی ہے کہ وہ کرپشن سے پیسہ بنائیں اور پیسہ بنا کے اپنا لیونگ سٹینڈرڈ کو بہتر کر لیں۔ اگر کبھی ان کی کرپشن پکڑی جاتی ہے تو اس کو بھی ایز اے ٹول یوز کیا جاتا ہے کہ اب بتائیں آپ ہمارے غلط کاموں میں ہمارا ساتھ دیں گے تو آپ کی فائل دبا لی جائے گی، نہیں دیں گے تو پھر اس کے اوپر کارروائی ہوگی۔ اگر یہ سارا سسٹم ہی ختم ہو جائے تو حکومت کے پاس یا کوئی بھی مقتدرہ ہے ہمارے، اس کے پاس یہ ٹول نہیں رہے گا۔ یہ ہے مشکل فیصلہ، لیکن اس سے قوم کا بہت بھلا ہوگا۔ اسی طرح انرجی سیکٹر کو ڈی ریگولیٹ کرنا، ڈسکوز کے ہماری جو پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان کے لاسز کو ختم کرنے کے لیے ان میں اصلاحات کرنا، ریلوے، پی آئی اے، اسٹیل مل، ان اداروں کے اندر اسٹرکچرل ریفارمز لے کر آنا اور ان میں پرائیویٹ سیکٹر کے رول کو آگے لے کے آنا اور رفتہ رفتہ انہیں پرائیویٹائزیشن کی طرف لے کر جانا، یہ مشکل فیصلے ہیں۔ کیونکہ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ ریلوے میں اپنے کسی چہیتے کو نہیں کھپا سکیں گے، اسٹیل مل کا چیئرمین آپ اپنی مرضی سے سیاسی رشوت کے طور پر کسی کو یہ عہدہ الاٹ نہیں کر سکیں گے۔ اسی طرح ہماری کوئی مقدس ادارے کی کوئی مقدس شخصیت کسی بھی ایسے ادارے کا چیئرمین نہیں لگ سکے گی۔ یہ ہے مشکل فیصلے، لیکن اس کا ملک کو فائدہ ہوگا۔
इसी तरह ढेरों और मिसालें हैं मुश्किल फैसलों की। इन फैसलों को कहते हैं मुश्किल फैसले। ये कहना बिजली की कीमत 10 रुपए बढ़ानी है, पेट्रोल की कीमत 50 रुपए बढ़ानी है, डीजल की कीमत 30 रुपए बढ़ानी है, ये मुश्किल फैसला, ये कोई मुश्किल फैसला नहीं है। मुश्किल फैसला ये हो सकता है कि आप ये कहें कि जनाब जितने एमपीएस एमएनएस हैं, जितने हमारे बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं, जितने जजेस हैं, जितने जर्नल हैं, जितने हमारे और इस तरह के ऑफिसर्स हैं, उनको जो अनलिमिटेड फ्री पेट्रोल मिल रहा है, अनलिमिटेड फ्री डीजल मिल रहा है, उसके ऊपर कट लगाया जाएगा, उसकी एक लिमिट तय की जाएगी या उसको यकसर ख़त्म कर दिया जाएगा। मैं तो इसी हक में हूँ कि सारी चीज़ों को यकसर ख़त्म करके आप मॉनेटरी पेमेंट करें उन्हें। आप 70 लाख दे दें, आप 1 करोड़ रुपया दे दें पर मंथ, कोई मसला नहीं। लेकिन इस सारी चीज़ को उनकी परफॉर्मेंस के साथ भी रिलेट करें। ये एक और मुश्किल फ़ैसला है। साबिक़ा हुकूमत ने थोड़ी-सी कोशिश की थी कि जिन ब्यूरोक्रेट्स की परफॉर्मेंस सेट स्टैंडर्ड से नीचे हो, उनको जबरी रिटायर कर दिया जाए। हमारी ब्यूरोक्रेसी इसके ऊपर बिल्कुल नहीं माने। ये फैसले करने मुश्किल फैसले हैं, इनको इम्प्लीमेंट करना मुश्किल फैसला है। खुदारा कौम को ये गलत बातें ना बताएं कि ये फैसला करना कि जिससे बाकी सारी अवाम पिस जाए, मेरे ऊपर टके का फ़र्क ना पड़े, मैं वो फैसला करता हूँ तो मैंने बड़ा कोई मुश्किल फैसला किया। मैंने कोई मुश्किल फैसला नहीं किया। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।